अस्सलाम वालेकुम। तो अब हम शुरू करने जा रहे हैं तख्ते नंबर 3। तख्ते नंबर 3 के अंदर हम पढ़ेंगे हरकात। हरकात कहते हैं ज़बर ज़ेर पेश को। ज़बर ज़ेर पेश को जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी न खींचें। अलिफ हमेशा खाली होता है, जो अलिफ खाली ना हो वो हमज़ा है। ज़बर की आवाज़ ऊपर को उठती है, यानी आवाज़ और मुंह खुले होते हैं, जैसे आ। हम पढ़ेंगे सबसे पहले ज़बर। ज़बर अगर हम ज़बर का ट्रांसलेट करें या ज़बर को बताएं हिंदी में तो आ पर आग मंत्रा आ। जैसे अगर आ पर आग मंत्रा, आ का मंत्रा किसी हिंदी के अल्फ़ाबेट पर अगर दाखिल होगा तो आ पर अगर दाखिल हुआ आ का मंत्रा तो आ हो गया। अगर बा पर दाखिल हुआ आ का मंत्रा तो बा हो गया। इसी तरीके से अगर इंग्लिश में वावेल्स को ले लें, ए को, अगर ये ए पर ए दाखिल हुआ तो आ हो जाएगा, अगर बी पे दाखिल हुआ ए तो बा हो जाएगा। इसी तरीके से अरबिक के अंदर फतहा यानी ज़बर अगर किसी भी हुरूफ तहज्जी पर दाखिल होगा, यानी किसी भी अरबिक अल्फ़ाबेट पर दाखिल होगा तो आ की आवाज़ आएगी। चलिए तो हम शुरू करते हैं। अलिफ ज़बर आ, बा ज़बर बा, ता ज़बर ता, सा ज़बर सा, जीम ज़बर जा, हा ज़बर हा, खा ज़बर खा, दाल ज़बर दा, ज़ाल ज़बर ज़ा, रा ज़बर रा, ज़ा ज़बर ज़ा, सीन ज़बर सा, शीन ज़बर शा, स्वाद ज़बर सा, ज़ाद ज़बर ज़ा, ता ज़बर ता, ज़ा ज़बर ज़ा, ऐन ज़बर आ, गैन ज़बर गा, फा ज़बर फा, काफ ज़बर का, काफ ज़बर का, लाम ज़बर ला, मीम ज़बर मा, नून ज़बर ना, वाव ज़बर वा, हा ज़बर हा, हमज़ा ज़बर आ, या ज़बर या ज़बर या। तो आपने देख लिया कि ज़बर का क्या अमल होता है, यानी फतहा का क्या अमल होता है और उसकी क्या आवाज़ आती है। अब हम मश्क करेंगे, यानी ज़बर आपने पढ़ा उसकी आवाज़ क्या होगी। मश्क के अंदर हम एक अरबिक का वर्ड बना करके और सभी उसमें उस वर्ड में सारे जो हरकात हैं वो ज़बर ही इस्तेमाल हुए हैं। किस तरीके से पढ़ेंगे आइए समझते हैं। दाल ज़बर दा, रा ज़बर रा, सीन ज़बर सा, क्या हो गया दा रा सा, यानी दारा सा। वाव ज़बर वा, दाल ज़बर दा, ऐन ज़बर आ, क्या हो गया वा दा आ, यानी वा दा आ। इसी तरीके से ऐन ज़बर आ, बा ज़बर बा, दाल ज़बर दा, क्या हो गया आ बा दा। यानी अगर जल्दी से पढ़ेंगे नॉर्मली तो आ बा दा हो गया। काफ ज़बर का, सीन ज़बर सा, बा ज़बर बा, क्या हो गया का सा बा, यानी का सा बा। दाल ज़बर दा, खा ज़बर खा, लाम ज़बर ला, क्या हो गया दा खा ला। किस तरीके से पढ़ेंगे इसको दखला। बा ज़बर बा, लाम ज़बर ला, गैन ज़बर गा, क्या हो गया बालगा, यानी बालगा। वाव ज़बर वा, जीम ज़बर जा, दाल ज़बर दा, क्या हो गया वाजदा, क्या हो गया वजदा। सीन ज़बर सा, जीम ज़बर जा, दाल ज़बर दा, क्या हो गया साजदा। किस तरीके से पढ़ेंगे नॉर्मली सजदा। तो आपने देखा कि किस तरीके से वावेल्स की तरह या मंत्रों की तरह अरबिक में भी हरकात होते हैं और वो किस तरीके से अपने जब हरूफ पे दाखिल होते हैं क्या अमल करते हैं, कैसी आवाज़ आती है उनकी। तो बड़ी आसानी के तरीके से आपने ज़बर को सीख लिया और इंशाअल्लाह कभी भी कहीं भी अगर ज़बर लिखा होगा किसी भी हर पर तो आ की आवाज़ आप निकालेंगे। जैसे अली ज़बर आ, बा ज़बर बा, ता ज़बर ता, इसी तरीके से जीम ज़बर जा, हा ज़बर हा, खा ज़बर खा, वगैरह वगैरह। और आगे आए, हमने ज़बर पढ़ लिया, अब हम आपको पढ़ाएंगे ज़ेर। ये क्या है ज़ेर। अगर किसी हर्फ के नीचे
چھوٹی سی لکیر ہو کراس تو اس کو زیر کہتے ہیں، جیسا کہ کتاب میں آپ کو نظر آ رہا ہے۔ الف زیر، اس کی آواز کیا آئے گی؟ ای۔ زیر کو یہاں پر صاحب کتاب کی طرف سے کچھ ہدایات ہے۔ زیر کو معروف پڑھا جائے اور مجہول آواز سے بچا جائے۔ زیر کی آواز نیچے کو جاتی ہے۔ الف زیر ای یعنی معروف پڑھا جائے، الف زیر ای مجہول آواز سے بچا جائے، یعنی الف زیر اے بھی پڑھتے ہیں نا اردو کے اندر، تو یہاں پر ہم چونکہ عربک پڑھیں گے، قرآن ہمارا مقصد ہے پڑھنا خاص طور سے اور عام طور سے عربک، تو اگر الف معروف پڑھیں گے تو اس طرح پڑھیں گے، الف زیر ای، با زیر بی، با زیر بے نہیں، الف زیر اے نہیں، معروف پڑھیں گے تاکہ ہماری زبان ٹوٹی رہے اور قرآن جب ہم پڑھیں تو اس میں تجوید کی غلطی نہ آئے، ٹھیک؟ تو چلیے شروع کرتے۔ الف زیر ای، با زیر بی، تا زیر تی، ثا زیر سی، جیم زیر جی، حا زیر حی، خا زیر خی، دال زیر دی، ذال زیر ذی، را زیر ری، زا زیر زی، سین زیر سی، شین زیر شی، صاد زیر سی، ضاد زیر ضی، طا زیر طی، ظا زیر ظی، عین زیر عی، غین زیر غی، فا زیر فی، قاف زیر قی، کاف زیر کی، لام زیر لی، میم زیر می، نون زیر نی، واو زیر وی، ہا زیر ہی، حمزہ زیر ای، یا زیر ای، یا زیر ای۔ اب مشق کرتے ہیں ہم، یعنی زیر کا عمل کیا ہوتا ہے، الفاظ کے اندر کس طریقے سے یا اس کا عمل ہوتا ہے اور کس طریقے سے ہم سمجھیں گے آئندہ، تو اس کے لیے ہم مشق کر لیتے ہیں، لگے ہاتھوں پڑھیں۔ الف زیر ای، با زیر بی، لام زیر لی، تینوں ملا کر کے کیا ہو گئے؟ ای بی لی، یعنی ای بی لی۔ را زبر را، دال زیر دی، فا زبر فا، یہاں زیر اور زبر دونوں کی مشق کریں، کیا ہو گیا؟ را دی فا، را زبر را، دال زیر دی، فا زبر فا، کیا ہو گیا؟ را دی فا، یعنی ردیفا، ردیفا، ای بیلی، ردیفا۔ حا زبر حا، میم زیر می، دال زبر دا، کیا ہو گیا؟ حا می دا، یعنی کیا ہو گیا؟ حمیدہ، حمیدہ، حمیدہ۔ اسی طریقے سے شین زبر شا، ہا زیر ہی، دال زبر دا، کیا ہو گیا؟ شاہیدہ، یعنی شہیدہ، شہیدہ۔ با زبر با، خا زیر خی، لام زبر لا، کیا ہو گیا؟ باخیلا، بخیلا، بخیلا۔ سین زبر سا، خا زیر خی، را زبر را، کیا ہو گیا؟ ساخیرا، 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 ساخیرا۔ اسی طریقے سے را زبر را، حا زیر حی، میم زبر ما، کیا ہو گیا؟ راحیما، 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 راحیما۔ اسی طریقے سے لام زبر لا، عین زیر عی، با زبر با، کیا ہو گیا؟ لعیبا، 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 لعیبا۔ اسی طریقے سے آگے آئیں، شین زبر شا، را زیر ری، با زبر با، کیا ہو گیا؟ شاریبا، شاریبا، شریبا، شریبا، شریبا۔ عین زبر آ، میم زیر می، لام زبر لا، کیا ہو گیا؟ عامیلا، عامیلا، عامیلا۔ با زبر با، را زیر ری، قاف زبر کا، کیا ہو گیا؟ باریقا، باریقا۔ خا زبر خا، طا زیر تی، فا زبر فا، کیا ہو گیا؟ خاطیفا، خاطی، خاطیفا، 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 خاطیفا۔ اسی طریقے سے جیم زبر جا، زا زیر زی، عین زبر آ، کیا ہو گیا؟ جازیعا، جازیعا، جازیعا۔ اسی طریقے سے سین زبر سا، قاف زیر قی، میم زبر ما، کیا ہو گیا؟ ساقیما، ساقیما، ساقیما۔ غین زبر غا، شین زیر شی، یا زبر یا، کیا ہو گیا؟ غاشیہ، غاشیہ، غاشیہ۔ جلدی پڑھیں گے نارملی، غاشیہ، غاشیہ۔
इसी तरीके से नून ज़बर ना, सीन ज़ेर सी, या ज़बर या, क्या हो गया ना सी या, नसिया नसिया नसिया। ठीक, और आगे आए, पेश को भी हम समझ लेते हैं। अब देखें, पेश अगर लकीर के ऊपर इस तरीके से अगर रहे तो वो पेश, या किसी हर्फ के अंदर पेश, समझ जाएं। पेश को भी मारूफ पढ़ा जाए और मजहूल आवाज़ से बचा जाए, थोड़ा भी ना खींचें। पेश की आवाज़ आगे को जाती है और होंठों के किनारे मिलते हैं और बीच का हिस्सा कुछ खुला रहता है, जैसे अली पेश ऊ, अली पेश ऊ। ये पेश जो है, देखिए जो ज़बर हम पढ़े वो ज़बर आ की, आ पर अगमंतर आ की तरह है और ए की तरह इंग्लिश में, और इसी तरीके से पेश अगर मजहूर पढ़ेंगे तो ओ की तरह है, आ पर ओक मंत्रा ओ की तरह, और अगर इंग्लिश में देखें तो ओ की तरह, और अगर मारूफ पढ़ेंगे तो यू की तरह, जैसे अली पेश ऊ, ए यू ऊ, और इसी तरीके छोटा ऊ की तरह, छोटा ऊ की मंत्रा की तरह है हिंदी में, जैसे आ पर छोटा ऊ मंत्रा ऊ, खींचेंगे नहीं ऊ। इसी तरीके से अलिफ पेश ऊ, हिंदी में छोटा ऊ की मंत्रा की तरह और इंग्लिश में यू की तरह, और अरबिक में जब इसको किसी पेश किसी हर्फ पर दाखिल होगा तो उसको ऊ कर देगा। अली पेश ऊ, अली पेश ऊ, बा पेश बू, ता पेश तू, सा पेश तू, जिम पेश जू, हा पेश हु, खा पेश खू, दाल पेश दू, दाल पेश दू, रा पेश रू, जा पेश जू, सीन पेश सू, शीन पेश सू, स्वाद पेश सू, ज़ाद पेश दू, ता पेश तू, ज़ा पेश दू, ऐन पेश ऊ, गैन पेश गू, फा पेश फू, काफ पेश कू, काफ पेश कू, लाम पेश लू, मीम पेश मू, नून पेश नू, वा पेश वू, हा पेश हू, हमजा पेश ऊ, या पेश यू, या पेश यू। अब मश्क कर लेते हैं पेश के साथ भी। रा पेश रू, सीन पेश सू, लाम पेश लू, क्या हो गया रू सू लू, यानी रूसुलू रूसुलू। सीन पे सू, दाल पे दू, सीन पे सू, क्या हो गया सुदुसु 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 सुदुसु। फा पे फू, काफ जेर की, दाल जबर दा, क्या हो गया फुकीदा फुकीदा फुकीदा। काफ पे कू, ताजिर ती, लाम जबर ला, क्या हो गया कुतिला कु कुतिला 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 कुतिला। नून पेश नू, काफ जेर की, सीन जबर सा, क्या हो गया नू की सा नू की सा नू की सा। नू पेश नू, काफ जेर की, सीन जबर सा, नू की सा नू की सा। काफ जबर का, रा पेश रू, मीम जबर मा, करूमा करूमा। ऐन पेश ऊ, लाम जेर ली, मीम जबर मा, क्या हो गया उलीमा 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 उलीमा। हा पेश हु, दाल जेर दी, या जबरिया हु दिया। नॉर्मली कैसे पढ़ेंगे आप हुदिया हुदिया हुदिया। इसी तरीके से स्वाद पे सु, हा पेश हु, फा पेश फू, सुहुफु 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 सुहुफु। इसी तरीके से वा पेश ऊ, सीन जेर सी, ऐन जबर आ, क्या हो गया ऊ सॉरी ऊ सी आ उसिया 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 उसिया। काफ पेश कू, दाल जेर दी, रा जबर रा, क्या हो गया कुदीरा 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 कुदीरा। नून पेश नू, स्वाद जेर सी, रा जबर रा, क्या हो गया नू सी रा नुसिरा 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 नुसिरा। इस तरीके से हमने तख्ती नंबर 3 के अंदर ज़बर ज़ेर और पेश सीखा। उम्मीद है कि आपको ज़बर ज़ेर पेश का अमल समझ में आ गया होगा। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया है और बेल आइकन को भी प्रेस किया है तो इंशाअल्लाह आसानी होगी अगले सबक के अंदर आपको जुड़ने में। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है और ना बेल आइकन प्रेस किया है तो बराए मेहरबानी
آپ سبسکرائب کر لیں چینل کو اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ جب بھی ہم اگلا سبق اپلوڈ کریں آپ تک نوٹیفیکیشن جائے اور آپ ہمارے سبق سے جڑ سکیں. اور امید ہے کہ یہ کتاب پڑھنے کے بعد، بار بار کہتا ہوں، یہ کتاب جب آپ پڑھ لیں گے یا اپنے بچوں کو پڑھا دیں گے نورانی قاعدہ، تو قرآن مجید آسانی کے ساتھ تلاوت کرنا شروع کر دیں گے. اور عربک کے عبارت کہیں بھی لکھے ہوں گے آپ پڑھ سکیں گے. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. مع السلامہ.